अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं मलिक अरसलान नवान। रात के इस पहर में मैं आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाज़िर हूँ। जैसा कि हम सभी जानते हैं, इस मुल्क पाकिस्तान में इस वक्त सिर्फ एक ही हेडलाइन है कि लॉन्ग मार्च होगा कि लॉन्ग मार्च नहीं होगा। इसके साथ साथ आज बहुत ज़्यादा ख़बरें हैं, जैसा कि सदर पाकिस्तान पर आर्टिकल 6 लाने की दरख्वास्त दी जा रही है। आर्टिकल 6 के साथ साथ मोहन सलाही साहब ने भी कुछ बड़ी दिलचस्प बातें की हैं और बड़ी खुशखबरियाँ भी दी हैं, बड़े राज अफशां भी किए हैं। और इसके साथ साथ नवाज़ शरीफ साहब भी ज़ेर बहस होंगे इस वीडियो के आखिर में। सबसे पहले तो अगर मैं बात करूं लॉन्ग मार्च की, तो इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर हर दूसरा बंदा ये बात कहते और सुनते हुए सामने आता है कि लॉन्ग मार्च होगी या नहीं होगी, और अगर होगी तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे, और अगर लॉन्ग मार्च होने जा रही है तो पीटीआई क्या करने जा रही है। और पीटीआई के साथ साथ जवाब शिकवा यानी कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो इस वक्त पीएमएलएन लीड कर रही है और पीडीएम की जमातें इसको फॉलो कर रही हैं, तो देखना यह है कि पीडीएम की जमातें इसको कैसे रोकती हैं। इस वक्त दोनों जानिब की जो मज़ीद और लेटेस्ट अपडेट्स हैं वो मैं आपके साथ बयान करता चला जाऊं। कि सबसे पहले अगर मैं बात करूं पीटीआई की, तो पीटीआई की जमात बहुत ज़्यादा डिटरमिन्ड है। अकॉर्डिंग टू इमरान खान, ही हैव all plans on the table. He is still waiting for some miracle, or he is still waiting from establishment in simple and straightforward words that he is just waiting on establishment and he is still lingering on. वो इस लॉन्ग मार्च को इसलिए लटका रहे हैं कि ये मुल्क किसी खूनी अपडेट की तरफ ना जाए, किसी खूनी तब्दीली की तरफ ना जाए, ये बल्कि सॉफ्ट कॉल हो और ज़्यादा कॉन्सिक्वेंसेस और ज़्यादा बर्डन्स अवाम पर ना हो। मेरे नज़दीक इमरान खान साहब शुक्र है ज़िम्मेदारी का मुजाहरा कर रहे हैं, और इमरान खान साहब स्टैब्लिशमेंट्स को, इदारों को और दीगर जो लोग इस मुल्क में अहम लोग हैं, जो थिंक टैंक्स हैं, उनको टाइम दे रहे हैं प्रोसेस करने का कि बिफोर इट्स टू लेट they are supposed to make some decisions which are going to be in the greater good of this nation. दूसरी जानिब राना सनाउल्लाह साहब हो गए और दीगर लोग हो गए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के अंदर, जो पीएमएलएन की जमात है जो इस वक्त गवर्नमेंट को लीड कर रही है, उनकी अपनी प्रिकॉशंस हैं। मैं आज डिटेल पढ़ रहा था किसी निजी टीवी चैनल की वेबसाइट पे कि 1100 से ज़ायद कंटेनर्स का बंदोबस्त हो गया, खारदार तारों का भी बंदोबस्त हो गया है। आज डी चौक में ड्रिल भी की गई है सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से, धरना रेजिस्टेंट ड्रिल के नाम से, कि जो पुलिस है वो भी अपनी तैयारी कर रही है। और तैयारियों के साथ साथ पुलिस को रेंजर्स भी दरकार हैं। इस्लामाबाद को रेंजर्स की अप्रूवल भी मोर लाइकली इनको मिल जाएगी। अफवाज पाकिस्तान का अप्रूवल अभी शायद कन्फ्यूजन में है, क्योंकि अफवाज पाकिस्तान ने लास्ट टाइम जब मौलाना फजलुर रहमान साहब धरना लेके आ रहे थे, तो अफवाज पाकिस्तान में इसमें इंटरवीन करने से माजरत कर ली थी। और मैं उम्मीद करता हूँ हमारे इदारे इस दफ़ा भी आवाम के सामने नहीं आएंगे। इसके साथ साथ अगर मैं इस्लामाबाद दारुल खिलाफा की बात करूँ, पुलिस फोर्सेस के साथ साथ 50,000 से ज़ायद रबर बुलेट्स का बंदोबस्त किया गया है, जो ज़ायरीन होंगे, जो धरना शुरका होंगे, उनको मुंतशिर करने के लिए वाटर गन्स का भी कंसीडर कर रहे हैं। इसके साथ साथ 60,000 टीयर गैस शेल्स का बंदोबस्त हो चुका है। और अगर मैं मज़ीद अपनी बात को आगे लेके चलूँ, 7,000 टीयर गैस के साथ साथ इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर 10 जदीद ड्रोन्स भी लाए जा चुके हैं जो आसमान से शेलिंग करते हुए दिखाई देंगे। इसके साथ साथ कुछ हेलीकॉप्टर्स का बंदोबस्त भी किया गया जो आसमान से इनको मॉनिटर करेंगे। इसके बरअक्स जो इमरान खान साहब हैं, उनका जो लाहे अमल है वो इस वक्त इंतहाई सीक्रेट है। वो मेक श्योर कर रहे हैं कि ये लाहे अमल इवन के शाह महमूद कुरैशी जो सेकंड इन लाइन ऑफ पीटीआई हैं, उनसे भी डिस्कस नहीं किया गया। ये हार्डली 3 या 4 लोग हैं डोमेन के अंदर जिनसे ये सारा लाहे अमल डिस्कस किया गया। इसके साथ साथ इन चीज़ों को अगर हम एक साइड पे लेके चलें, सदर पाकिस्तान ने आज ऐवान में अपना इंतखाब किया और अपोजिशन की जमातों ने बायकाट किया। ख्वाजा आसिफ साहब हो गए या हमारे साबका प्राइम मिनिस्टर शाहिद खान अब्बासी हो गए,
شاہد خاقان عباسی صاحب نے بھی کچھ سٹیٹمنٹس دی ہیں کہ صدر آف پاکستان جو گورنمنٹ آف پاکستان کے ساتھ اس وقت چل رہے ہیں، جو ظاہری بات ہے اسٹیٹ کے ہیڈ ہیں، ان کے اوپر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. انہوں نے کچھ اپنی آئینی ذمہ داریوں کو نہیں نبھایا اور آج وہ کس حیثیت سے پارلیمنٹ کے اندر آئے ہیں. پارلیمنٹ میں احتجاج بھی کیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ خواجہ آصف صاحب جو ہمیشہ خبروں کی زینت بننے کی کوشش کرتے ہیں، کبھی وہ اس پل کے اس طرف، کبھی وہ پل کے اس طرف، کبھی وہ سائیڈ اے کو چوز کرتے ہیں، کبھی وہ سائیڈ بی کو چوز کرتے ہیں، کبھی وہ افواج پاکستان کے حق میں بیان دیتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور بالکل عین اسی وقت سکے کے دوسری رخ کی طرح وہ دوسری جانب افواج پاکستان کو سخت گفت و شنید کا نشانہ بناتے ہیں. وہ ایسے ہارش کمنٹس پاس کرتے ہیں جو بار بار میرا بات کرنا بھی مناسب نہیں ہے. اور ایز یوزول انہوں نے اپنا ڈائلاگ مکمل کرتے ہوئے بولا کہ کچھ شرم ہوتی ہے، کچھ حیا ہوتی ہے جو صدر پاکستان کے اندر نہیں ہوتی ہے. خیر، خواجہ صاحب آپ جو سوچتے ہیں، آپ کی سوچ آپ کو مبارک. ہر ایک انسان کو حق ہے اپنی بات کرنے کا، حق آپ رائے کہہ لیں یا جو بھی آپ اس کو مناسب سمجھے. یہ کچھ زیادہ مناسب باتیں تو نہیں تھی، لیکن اس ملک میں مناسب ہو کیا رہا ہے؟ ہم کس بات پہ رونا روتے ہوئے دکھائی دیں آپ کو؟ ہر روز اس ملک میں کچھ نہ کچھ عجیب دیکھنے کو ملتا ہے. کوئی شاعر ہیں، ان کا ایک آخری شعر ہے، وہ کہتے ہیں کوئی اور تو نہیں پس خنجر آزمائی، ہم ہی قتل ہو رہے ہیں، ہم ہی قتل کر رہے ہیں. میں کس کے نام، بہت لمبی بات ہو جائے گی، میں ابھی یہ نہیں کرنا چاہ رہا، یہ پھر کبھی صحیح آپ کے ساتھ. مونس الہی صاحب نے ایک بڑی اچھی بات کی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ لانگ مارچ سے پہلے اگر میرے پرائم منسٹر یعنی کہ عمران خان صاحب آج اسمبلیاں تحلیل کرنے کا کہہ دیں تو انشاءاللہ کاف لیگ اسمبلیاں تحلیل کر دے گی. اور اگر نون لیگ سوچتی ہے کہ وہ 10 میں سے 10 ووٹ کاف لیگ کے لے گی تو یہ ان کی خوش فہمی ہے، کیونکہ 10 میں سے 6 ووٹ تو ایسے ہیں جو بائی آل مینز کسی بھی صورت میں چودھری پرویز الہی کو نہیں چھوڑیں گے، اور گورنمنٹ کو اپنا فگر مکمل کرنے کے لیے وہ ووٹ درکار نہیں ہوں گے. اور ظاہری بات ہے گورنمنٹ اب ووٹ ادھر سے ادھر کروا بھی نہیں سکتی، کیونکہ اب آرٹیکل جو لگ چکا ہے، جو ہماری عدلیہ نے، اعلیٰ عدلیہ نے ڈیسیجن دے دیا، وہ ریورس نہیں ہو سکتا. اور اس کی دوسری جانب میں نے پچھلی ویڈیو میں آپ سے بولا تھا کہ چودھری پرویز الہی صاحب لندن میں آ چکے ہیں. بہت زیادہ خبریں تھیں، چہم گوئیاں تھیں. مونس الہی صاحب سے ایک صحافی نے پوچھا کہ کیا پرویز الہی صاحب نواز شریف صاحب کو ملنے گئے ہیں؟ تو انہوں نے جواب دیا ایبسلیوٹلی ناٹ. پی ٹی آئی کے اس لانگ مارچ میں کاف لیگ انوائٹڈ نہیں ہے. اگر وہ انوائٹ کریں گے سابقہ پرائم منسٹر، جو سٹل کاف لیگ مانتی ہے کہ ہمارے کرنٹ پرائم منسٹر بھی ہیں عمران خان صاحب، اگر وہ کال دیں گے تو بائی آل مینز کاف لیگ ول سٹینڈ بائی عمران خان's آرڈر. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو سیاسی اونٹ ہے کس کڑوٹ میں بیٹھے گا. یہ صرف 12 ربیع الاول کا انتظار ہے، اس کے بعد دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی سب کے سامنے آ جائے گا، لیکن تصادم کسی مسئلے کا حل نہیں. اب میں آپ سے بات کروں گا بڑی مذائقہ خیز NROs NRO2 اس ملک پاکستان کے اندر. تو ہم بڑے آرام سے کہہ سکتے ہیں کہ آپ باعث ہیں، میں باعث ہوں، XYZ. آپ جو اپنا جو تجزیہ دے رہے ہیں وہ باعث تجزیہ ہے، آپ جو بات سن رہے ہیں، آپ جو کمنٹ پاس کر رہے ہیں وہ باعث ہے. لیکن انٹرنیشنل پلیٹ فارمز اس ملک پاکستان کے قوانین کے مطابق کیا سوچتے ہیں، اور ملک پاکستان کے علاوہ جو اس دنیا میں قوانین ہیں وہ کس طرح سے چلتے ہیں. ایک بڑی مضحکہ خیز اور دل دکھا دینے والی بات اسی وقت میری نظروں سے گزری کہ جب میں نے کینیڈین یونیورسٹی کے اندر ایک کرمنالوجی سے ریلیٹڈ ایک جو میں نے یونیورسٹی کا جو لیسن تھا اس کو دیکھا، جو آج کل سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ گردش کر رہا ہے، اور آپ میں سے بیشتر لوگوں نے وہ دیکھ بھی لیا ہوگا اور سن بھی لیا ہوگا. میری ٹیم نے وہ کلپ اکٹھا کر کے میرے پاس بھیجا ہوا ہے. میں مناسب نہیں سمجھتا کہ اس کلپ کو آپ کا پلے کر کے میں آپ کا مزید وقت برباد کروں، لیکن لب لباب یہ ہے کہ اس ملک پاکستان کی کوئی اور چیز مشہور ہو نہ ہو، دیکھیں ہم مسلمان ہیں اور ہمارے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ اس ملک پاکستان کے اندر ہمارے قوانین اسلامی اور شریعہ نظام کے مطابق ہونے چاہیے تھے، لیکن ہم پوری دنیا کے اوپر مذاق بن چکے ہیں. جب NROs کی اگزامپل دینی ہو اس دنیا کے اندر، تعلیم دینے والے ادارے شریف خاندان کو اب مینشن کرتے ہیں تصویروں کے ساتھ کہ اس شخص نے کس قسم کی کرپشن کی اور یہ کیسے دندناتا پھر رہا ہے.
वाइट कॉलर करप्शन होती क्या है, ये किस तरह से की जाती है, इस दुनिया में कौन से ऐसे लोग हैं जो वाइट कॉलर क्राइम्स में इन्वॉल्व हैं और बड़ी आसानी से कानून को अपने घर की लौंडी समझते हुए, मैं माजरत के साथ इन अल्फाज का इस्तेमाल कर रहा हूँ। देखें, चोरी कोई भी करे, वो इमरान खान हो, वो आसिफ अली जरदारी हो, वो मियाँ बरादरान हो, या मैं हूँ या आप हों, या कोई सहाफ़ी हो, या कोई आम शहरी हो, करप्शन कोई भी करे और उसको एनआरओज मिल जाएं, बिलखसूस पब्लिक ऑफिस होल्डर्स, आवाम के नुमाइंदे, दुनिया तो हमारा मजाक उड़ाएगी। एक जानिब ये मुल्क गरीब तरीन ममालिक की सफ़ में सरे फहरिस्त आता हुआ दिखाई दे रहा है और दूसरी जानिब इस मुल्क की अशराफिया दुनिया की अमीर तरीन लोगों में शुमार होती है। लंदन में कुछ टावर्स की बात की जाए, जद्दा में कुछ बड़ी बिल्डिंग्स की बात की जाए, दुबई के अंदर बड़ी बिल्डिंग्स की बात की जाए, तो उनको ओन करते हैं हमारे साबिक वज़ीर आज़म, वज़राए आज़म, हमारे मौजूदा वजारत ख़जाना के जो कलमदान जिनके हाथ में हैं, उनके बेटे और दीगर लोग। देखें, इन सियासतदानों में से मेरा कोई पुप्पो का बेटा नहीं है, इनसे मुझे कोई ज़ाती हमदर्दियाँ नहीं हैं। जो मैं आपकी खिदमत में आज हाज़िर हूँ, मैं अपनी खुशी से, अपनी मर्ज़ी से वीलॉग्स कर रहा हूँ। मेरी मुमकिना हद तक कोशिश होती है कि मैं ये वीलॉग्स ईमानदारी से मुकम्मल करने की कोशिश करूं, लेकिन समटाइम्स मेरे पर बाइस्ड होने का ताना, समटाइम्स मेरे पर बाइस्ड होने की एक आवाज़ कसी जाती है। देखिए, अगर आप इस मुल्क के पाकिस्तान के हक में बोलने को बाइस्ड समझते हैं तो मुझे आप बाइस्ड समझ लीजिए। अगर कल को इमरान खान भी चोरी करता है और अगर कल को इस मुल्क के पाकिस्तान के अंदर इनसे कोई बेहतर ऑप्शन सामने आती है तो इंशाल्लाह मैं उस दिन सरे फहरिस्त पाऊंगा। आप लोग मुझे और मेरी इस टीम को सरे फहरिस्त देखेंगे। मेरा आपसे लगाव, मेरा आपसे मोहब्बतों का सिलसिला इस मुल्क पाकिस्तान की बुनियाद पर है। मेरे दिल में ये दर्द जो इस मुल्क के लिए उठता है, इस मुल्क पाकिस्तान के लिए, इस मुल्क पाकिस्तान की वो वाहिद बेस है, जो वाहिद फाउंडेशन है, जो मुझे और आपको एक दूसरे के साथ जोड़े हुए है। मैं ज़ाती हैसियत में अल्हम्दुलिल्लाह फाइनेंशियली स्टेबल हूँ। मुझे अल्लाह पाक ने सफ़ेद पोशों में रखा हुआ है। मुझे किसी के आगे हाथ फैलाने की नौबत नहीं आती। सिर्फ़ और सिर्फ आपकी खिदमत में आने का मकसद इस मुल्क से मोहब्बत है, और अगर इस मुल्क से मोहब्बत की सज़ा मुझे या किसी सहाफ़ी को मिलती है तो हम ये सज़ा बखूबी, बखुशी, हंसते हंसते ले लेंगे, क्योंकि हम इस मुल्क पाकिस्तान की खातिर कुछ करना चाहते हैं। देखिए, ये मुल्क पाकिस्तान किसी की मिरास नहीं। अगर कोई लोग सर्विंग हैं, अगर कोई लोग पॉलिटिशियंस हैं, अगर कोई लोग ब्यूरोक्रेट्स हैं या टेक्नोक्रेट्स हैं या कोई आम पाकिस्तानी है, हर कोई शख्स जो इस मुल्क पाकिस्तान के लिए दर्द रखता है, वो शख्स इस मुल्क पाकिस्तान के लिए कुछ करना चाहता है, वो कर सकता है। देखें, एक हदीस शरीफ है, उसका मफ़हूम है, अगर बुराई होते देखो तो उसको हाथ से रोको, अगर हाथ से नहीं रोक सकते तो ज़ुबान से रोको, और अगर तुम ज़ुबान से रोकने की ताकत भी नहीं रखते तो कम से कम दिल में से बुरा जानो। मैं हाथ से रोकने की कैपेसिटी और ताकत नहीं रखता, ना मेरे इतने वसाइल हैं, ना मेरे इतने रिसोर्सेज हैं। हाँ, लेकिन अल्लाह की रहमत से, अल्लाह के फजल करम से मेरे पास एक प्लेटफॉर्म मौजूद है। अल्लाह ने मुझे एक छोटा सा प्लेटफॉर्म दिया है। मैं अपना एंड्रॉयड फ़ोन उठाता हूँ, मैं इसमें अपना पैगाम रिकॉर्ड करता हूँ और आप लोगों के लिए छोड़ देता हूँ। मैं कभी भी अपनी वीडियो के आखिर में आपको ये नहीं कहता कि आप एंड तक जमे रहिए, आप मेरी बात मुकम्मल सुनिए, आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। मैं ऐसी बातें नहीं करता, क्योंकि मेरा रोज़गार, मेरा ओढ़ना बिछोना सहाफ़त नहीं। मैं सिर्फ़ और सिर्फ इस मुल्क पाकिस्तान के लिए दर्द रखता हूँ और अपनी सलाहियतों को बरूए कार लाते हुए इस मुल्क के लिए कुछ करना चाहता हूँ। मुझे अल्लाह पाक ने एक आवाज़ की नेमत दी हुई है, मैं उस आवाज़ को बुलंद करने की कोशिश करता हूँ और इसके कॉन्सिक्वेंसेस मैं कहीं ना कहीं भुगत रहा हूँ। छोटे मोटे थ्रेट्स नॉर्मल चीज़ है मेरे लिए अब उठाना। देखें,
جان اللہ کی دی ہوئی ہے، اللہ آج لے لے، اللہ صبح لے لے۔ شاید میں زیادہ دیر تک یہ ویڈیوز کنٹینیو کر سکوں نہ کر سکوں، شاید یہ میرا آخری ویڈیو پیغام ہو آپ لوگوں کے لیے، نوبڈی نوز کب یہ اللہ کی دی ہوئی سانسیں میری مکمل ہو جائیں۔ لیکن میری اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جب تک میری سانس میرے ساتھ برقرار ہے، اللہ پاک مجھے ایسے ہی حق اور سچ کے لیے بولنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور میں آپ لوگوں کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں کہ مجھ جیسی ناچیز کو آپ لوگ اپنی زندگی کے 15 سے 20 منٹ روزانہ دے رہے ہیں۔ میرا کوئی کمال نہیں، مجھے تو ڈھنگ سے بات کرنا نہیں آتی، مجھے ڈھنگ سے بولنا نہیں آتا، میرے پاس کوئی ایسی ڈگریاں موجود نہیں، میرے پاس کوئی صحافت کا ایکسپیرینس موجود نہیں، لیکن آپ کی اور صرف آپ کی محبت اور پیار آج مجھے کہاں سے اٹھا کر کہاں لے آئی۔ میں آپ کی اس محبت کا جتنا بھی شکریہ ادا کروں اللہ کی نعمت کے بعد، اللہ کی ذات کے بعد، اتنا کم ہے۔ میں آج جو بھی ہوں، میرا ایک ایک لفظ آپ کی امانت ہے۔ میں سوشل میڈیا پر آپ کے ایون نیگیٹو کومنٹس کو بھی رپلائی نہیں کرتا۔ میں آپ سے کہیں بھی ناراض نہیں ہوتا۔ اگر میرے بھائی میری ویڈیوز کو مکمل سن رہے ہیں اور آخر میں اپنی کوئی بھی رائے قائم کریں، وہ چاہے مجھے کچھ بھی بولیں، وہ چاہے مجھے جتنا مرضی برا جانیں، ان کو حق حاصل ہے۔ بٹ ایک چھوٹی سی درخواست میں آپ کی گوش گزار کرتا چلوں، میں آپ سے التجا کرتا چلوں کہ آپ پلیز اخلاقیات کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں۔ اور اگر میری ویڈیوز پی ٹی آئی والے لائک کرتے ہیں تو میں ان سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ کمنٹ سیکشن میں کسی کو برا نہ کہیں، کسی پر نیگیٹو تانا نہ کسیں۔ دیکھیں، آپ میں اور دوسروں میں فرق یہی ہے، انسان اور حیوان کے درمیان جو ایک لائن ہے وہ اخلاقیات کی ہے، کہ انسان کو تمیز ہونی چاہیے، بڑے چھوٹے کا اخلاق، خیال، احساس ہونا چاہیے۔ میں آپ کا بہت زیادہ وقت لے گیا ہوں، میں اس کے لیے معذرت چاہوں گا۔ میں کوشش کروں گا میں آپ سے جو روزانہ وار اپنی جو ویڈیوز کا سلسلہ قائم رکھنے کی، لیکن میرے پاس وقت کی شدید قلت ہونے کے باوجود رات کے اس پہر، میرے اس وقت رات کے تقریباً 1 بج رہے ہیں، صرف اور صرف آپ کی محبت کی وجہ سے، صرف اور صرف آپ کے پیار کی وجہ سے، آپ کا پیار ہے یا آپ کا رسپانس ہے جو مجھے مجبور کرتا ہے۔ آپ جب تک رسپانس دیں گے، میرے جیسے ہزاروں لوگ آئیں گے، کئیوں کو پلیٹ فارمز بند ہوں گے، کئیوں کے پھر چلیں گے۔ آپ کا پیار ہے جو کسی کو بھی ڈوبنے نہیں دے گا۔ جب تک عام عوام کسی کو بھی سپورٹ کرتی رہے، یہ عام عوام کی سپورٹ ہی سب کچھ ہے، چاہے وہ ایک ووٹ کی صورت ہو، ایک ویو کی صورت ہو، یا ایک میٹھے بول کی صورت ہو۔ ویڈیو بہت لمبی ہوگی، میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ آپ سے جتنا مجھے پیار ملا، یقیناً میں اس قابل نہیں ہوں، بندہ ناچیز ہوں، بات کرنا مجھے ڈھنگ سے نہیں آتی، میں کوشش کرتا ہوں ٹوٹے پھوٹے الفاظ آپ کے سامنے لے آؤں، اور آپ لوگ اتنا مجھے پیار سے نوازتے ہیں، مجھے یہی آپ کا پیار ہمت دیتا ہے۔ اللہ نگہبان، اللہ آپ کو خوش رکھے، اللہ آپ کو محفوظ رکھے، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔